1932 में ऑस्ट्रेलिया एक ऐसी अनोखी जंग स्टार्ट कर बैठा था जो ना किसी कंट्री के खिलाफ थी और ना ही किसी ग्रुप के खिलाफ, बल्कि ये जंग थी इस बेजुबान ईम्यू नामी परिंदे के खिलाफ, जिसने ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री को दिन में ही तारे दिखा दिए थे। सुनने में तो ये काफी अजीब लगता है कि एक परिंदे से भला किसी को ऐसा भी क्या मसला हो सकता है कि उसके खिलाफ एक पूरा मिलिट्री ऑपरेशन स्टार्ट करना पड़ जाए, पर ऑस्ट्रेलिया ने ऐसा कदम उठाया भी था और उसमें बुरी तरह शिकस्त भी खाई। ज़रीन वर्ल्ड वॉर 1 के बाद पूरी दुनिया ग्रेट डिप्रेशन से गुजर रही थी और ऑस्ट्रेलिया भी इसकी जद में आ चुका था। यहाँ फार्मर्स अपनी फील्ड्स पर कोई भी चीज नहीं उगा रहे थे क्योंकि मार्केट में डिमांड और सप्लाई के फर्क की वजह से हर चीज की कीमत बहुत कम मिलती थी, जिससे किसान अपना खर्चा भी नहीं निकाल पाते थे। अगर ऐसा ही चलता रहा तो ऑस्ट्रेलिया के पास खुद के खाने के लिए भी कुछ नहीं बचेगा। इस चीज पर काबू पाने के लिए ऑस्ट्रेलियन सरकार ने फार्मर्स को फोर्स किया कि वो वीट की प्रोडक्शन स्टार्ट करें और उनसे वादा किया कि गवर्नमेंट उनसे वीट अच्छे रेट्स पर खरीदेगी। फार्मर्स गवर्नमेंट की इन शर्तों को मान गए और वीट की प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी, लेकिन जब ये फसलें तैयार हुईं तो गवर्नमेंट अपने वादे से पीछे हट गई और फार्मर्स को कम रेट ऑफर करने लगी। फार्मर्स ने प्रोटेस्ट में फैसला किया कि वो वीट अब सेल ही नहीं करेंगे और इसी वजह से उन्होंने फसलों की कटाई ही नहीं की। अब ऐसा नहीं था कि ऑस्ट्रेलियन सरकार को वीट की जरूरत ही नहीं थी, वो एक तरह से फार्मर्स को ब्लैकमेल कर रहे थे, क्योंकि उनको मालूम था कि तैयार फसल अगर फार्मर्स गवर्नमेंट को सेल नहीं करेंगे तो उनकी फसल पे कीड़ा लग जाएगा। पर ऑस्ट्रेलियन सरकार को क्या मालूम था कि आने वाली मुसीबत कीड़ा लगने से भी ज्यादा तकलीफ देने वाली थी। ईम्यूज जो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती हैं, उनका ब्रीडिंग सीजन खत्म हो गया। ये एक सीरियस मसला था क्योंकि ईम्यूज अपने ब्रीडिंग सीजन के बाद माइग्रेट करती हैं। जब ईम्यूज इनलैंड एरियाज से कोस्ट की तरफ माइग्रेट कर रही थीं, तो उनको वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में तैयार वीट फील्ड्स नजर आईं। 20,000 ईम्यूज का टोला इन वीट फील्ड्स में घुस गया और रातों रात फील्ड्स को खाकर तबाह करने लगा। 5.5 फुट लंबा और 45 केजी वजनी ये परिंदा एक दिन में 2 किलो तक खुराक आसानी से खा सकता है। अब 20,000 ईम्यूज एक बहुत बड़ा नंबर है और ये सिर्फ एक दिन में वीट के 20 से 25 एकड़ की जमीन तबाह कर लेते थे। 1-2 हफ्ते तक फार्मर्स ने इनसे निपटने की कोशिश की, लेकिन ईम्यूज एक फील्ड से निकलकर दूसरी में चली जाती थी। अभी तक 300 से 350 एकड़ जमीन जाया हो चुकी थी। ये मसला अब सीरियस होता जा रहा था। जब गवर्नमेंट को इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने फौरन एक्शन लिया और ईम्यूज से जान छुड़ाने के लिए सोच विचार शुरू कर दी। उनकी नज़र में इस मसले का सिर्फ एक ही रैपिड सॉल्यूशन था, मिलिट्री ऑपरेशन। जी हाँ, ऑस्ट्रेलियन सरकार ने मिलिट्री को कहा कि वो ईम्यूज के खिलाफ एक ऑपरेशन लॉन्च करें। ये एक बहुत ही अजीब ऑपरेशन था जिसको मीडिया ने द ग्रेट ईम्यू वॉर का नाम दिया। ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री जो हाल ही में वर्ल्ड वॉर 1 से फारिग हुई थी, उनको लगा कि जब उन्होंने अपने हकीकी दुश्मनों को शिकस्त दे दी तो ये ईम्यूज किस खेत की मूली है। उन्होंने चंद सोल्जर्स को मशीन गन्स और चंद हजार राउंड्स के साथ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया भेज दिया। ये काम उनको अपने बाएं हाथ का खेल लग रहा था, लेकिन जब तक ऑपरेशन स्टार्ट होता वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में बारिशें शुरू हो गईं। तेज बारिशों की वजह से ईम्यूज के टोले बहुत बड़े एरिया पर फैल गए, जिनको अब टारगेट करना मुश्किल हो गया था। इस मसले को देखते हुए ईम्यूज पर हमले को 1 महीने तक पोस्टपोन कर दिया गया। 2 नवंबर 1932 वाले दिन सोल्जर्स को रिपोर्ट मिली कि कैंपियंस नामी एक गांव में चंद ईम्यूज देखी गई हैं। जब तक सोल्जर्स वहां तक पहुंचते, लोकल्स ने ईम्यूज को इकट्ठा करने के लिए उन पर पथराव किया तो वो एक जगह जमा होने के बजाय उल्टा बिखर गई। आपको यहाँ बताते चलें कि ईम्यूज की टांगें बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं और वो हैरतअंगेज तौर पे 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भाग सकती हैं। सोल्जर्स ने बहरहाल इसी कंडीशन में ईम्यूज पे फायर खोल दिया। इस हमले में कुल मिलाकर सिर्फ 5 से 7 ईम्यूज ही मारी गईं और बाकी सब खेतों में ऐसे गायब हो गईं जैसे दिन के वक्त आसमान के तारे। पहला हमला बुरी तरह से नाकाम हुआ था। 20,000 में से सिर्फ 5-7 ईम्यूज की मौत इस मिलिट्री ऑपरेशन की पहली नाकामी थी। 2-4 दिन बाद सोल्जर्स ने फैसला किया कि वो अब खेतों में घात लगा कर बैठेंगे, ईम्यूज के करीब आने का इंतजार करेंगे और फिर फायर खोलेंगे। इस बार 1000 के करीब ईम्यूज खेतों में दाखिल हुई। जब वो छुपे हुए सोल्जर्स के करीब आ गईं तो फायर खोल दिया गया, लेकिन इस बार किस्मत ने उनका साथ छोड़ दिया। अभी 2 दर्जन ईम्यूज ही मरी थी कि मशीन गन जैम हो गई। इससे पहले कि मशीन गन को ठीक किया जाता, सारी ईम्यूज दोबारा से खेतों में गायब हो गईं। मिलिट्री ऑपरेशन का दूसरा हमला और इसमें भी शर्मनाक नाकामी। अब तीसरे हमले के लिए सोल्जर्स ने कैंपियन से साउथ में जाने का फैसला किया, जहां ज्यादा तादाद में ईम्यूज मौजूद थी। अगर सोल्जर्स को कोई सक्सेस मिलनी थी तो वो यहीं पर मिल सकती थी, लेकिन इस बार उन्होंने ईम्यूज में एक बहुत दिलचस्प चीज नोटिस की। उन्होंने देखा कि ईम्यूज अलग अलग ग्रुप्स में डिवाइडेड हैं और हर ग्रुप का एक लीडर है जो एक तरह से उनकी रखवाली कर रहा है।
باقی ایمیوز ایمیوز ویٹ فیلڈز کو کھانے میں مصروف رہتی، لیکن وہ لیڈر اپنی نظریں آنے والے خطرے پر جمائے رکھتے۔ جیسے ہی سولجرز کے آنے کی بھنک پڑتی، وہ لیڈر ان ساری ایمیوز کے گروپس کو وہاں سے بھگا دیتے تھے۔ اب سولجرز ان کا پیچھا کرتے کرتے تھک چکے تھے، ان کو ایمیوز کے خلاف یہ جنگ بھاری پڑ رہی تھی۔ جیسا کہ جنگوں میں ہوتا ہے، جب دشمن ایک طریقے سے قابو نہ آ رہا ہو تو اسٹریٹجی چینج کرنی پڑتی ہے، اور آسٹریلین ملٹری نے بھی ایمیوز کو سبق سکھانے کے لیے اپنی اسٹریٹجی چینج کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب انہوں نے پلان بنایا کہ وہ مشین گن کو ایک گاڑی کے پیچھے انسٹال کریں گے، ایمیوز کے جھنڈ میں تیزی سے گھسیں گے اور پھر چلتی ہوئی گاڑی سے ہی بھاگتی ہوئی ایمیوز پر فائر کریں گے۔ پر جیسا وہ سوچ رہے تھے ویسا شاید اصلی جنگ میں تو ہوتا ہو، لیکن یہاں دشمن بے شک نہ اڑنے والا ہی صحیح پر بہت چالاک پرندہ تھا۔ کیونکہ گاڑی کو رف فیلڈز پہ یعنی آف روڈ چلنا تھا، تو ظاہر ہے مشین گن آپریٹر کو بھاگتی ہوئی ایمیوز کا نشانہ لینا بھی کافی مشکل ہو رہا تھا۔ کئی راؤنڈز فائر کرنے کے بعد ایک آدھ گولی صحیح نشانے پر لگتی تھی۔ خیر سولجرز نے اس اسٹریٹجی کو اپنائے رکھا، لیکن آف روڈ میں تیز چلنے کی وجہ سے ایک بھاگتی ہوئی ایمیو گاڑی کے اسٹیئرنگ میں پھنس گئی، جس کی وجہ سے گاڑی جھاڑیوں میں جا کر کریش ہو گئی۔ اس اٹیمپٹ میں 2500 راؤنڈز فائر کیے گئے اور صرف 200 ایمیوز ماری گئیں۔ چوتھا حملہ اور نیو اسٹریٹجی بھی فیل ہو چکی تھی۔ آپریشن کو تھوڑے وقت کے لیے روک دیا گیا۔ کچھ ہفتے بعد آپریشن کو دوبارہ شروع کیا گیا اور اس بار حملہ تھوڑا بہت سکسیسفل تھا۔ کل ملا کر سولجرز 1000 کے قریب ایمیوز کو مارنے میں کامیاب ہوئے، لیکن ٹوٹل 10,000 راؤنڈز فائر کرنے کے بعد۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک ایمیو کو مارنے کے لیے 10 گولیاں فائر کی گئیں۔ جب یہ معاملہ آسٹریلین پارلیمنٹ میں اٹھایا گیا تو پولیٹیشنز نے ملٹری کی پرفارمنس پہ کافی اعتراض کیا۔ پولیٹیشنز کا کہنا تھا کہ اس پرفارمنس پہ اگر کوئی میڈل دینا ہو تو وہ ایمیوز کو دینا چاہیے، جنہوں نے 10 میں سے 9 گولیوں کو بڑی چالاکی سے ڈاج کیا۔ اتنا خرچہ کرنے کے بعد بھی 20,000 میں سے صرف 1,000 ایمیوز ہی ماری گئی تھی۔ اس دور میں اس آپریشن پہ قریب $10,000 خرچ ہوئے تھے، جو آج $1,00,000 سے بھی زیادہ بنتے ہیں۔ یہ آسٹریلین ملٹری کے لیے بہت شرمناک شکست تھی۔ ملٹری آپریشن کو بند کر دیا گیا، یعنی ایمیوز یہ جنگ جیت چکی تھی۔ وقت گزرتا گیا، ایمیوز کی پاپولیشن بڑھتی گئی اور ہر سال فارمرز بھاری نقصان اٹھا رہے تھے۔ آسٹریلین گورنمنٹ اس بار ایک نئی اسٹریٹجی کے ساتھ میدان میں اتری۔ انہوں نے ہزاروں ہتھیار فارمرز میں بانٹ دیے اور باؤنٹی سسٹم انٹروڈیوس کروا دیا، یعنی جو فارمر جتنی زیادہ ایمیوز کو مارے گا اس کو اس حساب سے باؤنٹی یعنی پیسے دیے جائیں گے۔ یہ طریقہ پھر بھی کام کر گیا اور 2 سالوں کے بعد 1934 میں 6 مہینوں کے دوران 57,000 باؤنٹیز کلیم کی گئی۔ یہ خبر جب انٹرنیشنل میڈیا پر چلی تو اینیمل رائٹ آرگنائزیشنز نے کافی شور شرابہ کیا۔ لوگ آسٹریلین گورنمنٹ کو برا بھلا کہنے لگے۔ آسٹریلین سرکار کرتی تو کیا کرتی، ان کو یہ باؤنٹی سسٹم بھی بند کرنا پڑ گیا۔ جو 1932 میں 20,000 ایمیوز کو قابو نہیں کر پا رہے تھے، آج آسٹریلیا میں ایمیوز کی پاپولیشن 6 سے 7 لاکھ کے قریب ہے، اور فارمرز اب اپنی فیلڈ کے گرد جنگلی جانوروں سے بچنے کے لیے فینس لگا کے رکھتے ہیں، جو کہ آسٹریلیا میں اب ایک کامن پریکٹس ہو چکی ہے۔ بے شک ابھی فارمرز کو آسٹریلیا میں جنگلی جانوروں سے اتنا خطرہ تو نہیں ہے، لیکن ایمیوز کے خلاف ہوئی یہ جنگ اتہاس میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔